बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आपका मेज़बान महबूब अली सुज़ एक नए प्रोग्राम के साथ आपके खिदमत में हाजिर है। नाज़रीन, गुज़िश्ता तकरीबन कोई एक हफ़्ता 10 दिन तक हम आपको जो स्वात के बड़ा इलाकों में बर्फबारी हुई थी, मालम जब्बा, कालाम, मुख्तलिफ इलाकों में जो बर्फबारी हुई थी, तो उसके मनाजिर दिखाने की हमने आपको भरपूर कोशिश की कि कितनी बर्फबारी हुई है और इससे सयाहत पर क्या असरात पड़ेंगे। आज हम एक पॉलिटिकल व्लॉग कर रहे हैं और मुल्क में इस वक्त जो 4-5 बड़ी खबरें हैं उसका तज्जिया करने की कोशिश करेंगे। सबसे पहले नाजरीन, आज की जो सबसे बड़ी खबर है वो ये है कि आज क्या खैबर पख्तूनख्वा की असम्बली टूटेगी या नहीं टूटेगी। गुज़िश्ता रोज़ न सिर्फ वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा महमूद खान ने ऐलान किया था, जब इमरान खान की तरफ से ये हिदायत आई थी कि आज ही के दिन यानी आज शाम तकरीबन 10 बजे खैबर पख्तूनख्वा की असम्बली के तहलील के लिए एक बाकायदा असम्बली भेजी जाएगी गवर्नर को कि ये असम्बली जो है अब ये तहलील कर दी जाए। तो इसलिए आज शाम का इंतज़ार किया जा रहा है कि क्या होता है। लेकिन उससे पहले जो एक बहुत बड़ी खबर आई है वो ये है कि साबिक वज़ीर आला और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के मरकज़ी लीडर परवेज़ खटक और उसके बाद जो साबिक सूबाई वज़ीर थे शौकत यूसुफज़ई, उनकी तरफ से बयानात आए हैं। उन्होंने मुखालिफत की है ज़राए के मुताबिक कि अगर आज ही असम्बली को तहलील करने की असम्बली भेजी जाती है तो इसका मतलब ये है कि 90 दिन के अंदर अंदर इलेक्शन होंगे और इम्कान ये जाहिर किया जा रहा है कि फिर ये इलेक्शन जो है ये रमज़ान के महीने में होंगे। तो दोनों का मौक़िफ़ ये था कि अगर रमज़ान के महीने में ये इलेक्शन होते हैं तो इसके टर्नआउट पर बड़े मनफी असरात होंगे। लोग आमतौर पर रमज़ान में बहुत कम निकलते हैं, ख़ासतौर पर जब वोटिंग और सियासत का मामला सामने आता है, तो इसलिए दोनों ने मुखालिफत की थी। लेकिन देखते हैं कि क्या होता है। तहम ये इम्कान ज़ाहिर किया जा रहा है कि जिस तरह इमरान खान ने एक फ़ैसला किया है और अब ये फ़ैसला बाकायदा अनाउंस भी हो गया है, साथ में सूबाई हुकूमत का आज आखिरी जो काबीना का इजलास है वो भी बुलाया गया है, तो यकीनन अपरंटी बज़ाहिर तो ये लग रहा है कि आज बाकायदा असम्बली को तहलील करने की एडवाइस जो है वो गवर्नर को भेज दी जाएगी। लेकिन यकीनन इसमें जो 2 सीनियर उनके रहनुमा हैं वो उसकी मुखालिफत कर रहे हैं। इसके अलावा जो दूसरी सबसे बड़ी अहम खबर है वो ये है कि गुज़िश्ता रोज़ पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के रहनुमा इमरान खान ने लाहौर में सहाफ़ियों से गुफ्तगू करते हुए ये कहा कि वो कौमी असम्बली में वापस जा सकते हैं। और उसकी सबसे बड़ी वजह इमरान खान ने ये बताई कि उस वक्त कौमी असम्बली में जो अपोजिशन लीडर है राजा रियाज, जो कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ही के टिकट पर फैसलाबाद से मुंतखब हुए थे, लेकिन अब चूंकि वो मुनहरिफ रुकन बन गए हैं, उन्होंने PTI से बगावत की थी, उन्होंने इमरान खान से बगावत की थी, तो वो इस वक्त कौमी असम्बली में अपोजिशन लीडर के तौर पर काम कर रहे हैं। तो इमरान खान का मौक़िफ़ ये था कि अगर राजा रियाज अपोजिशन लीडर के तौर पर काम करते रहेंगे और दूसरी तरफ वज़ीर शहबाज शरीफ होंगे, तो जब निगरान सेटअप के लिए मशावरत की जाएगी तो आईन के मुताबिक वज़ीर आज़म जो है वो अपोजिशन लीडर से मशावरत करते हैं और राजा रियाज और शहबाज शरीफ जो मशावरत करेंगे तो ज़ाहिर बात है कि वो एक ऐसे शख्स को लाने की कोशिश करेंगे जो कि बकौल इमरान खान के मुस्लिम लीग नून के करीब होगा। इसलिए उन्होंने कहा कि ज़रूरी ये है कि हम वापस असम्बली में जाए और अपोजिशन के तौर पर अपना किरदार अदा करें और फिर जब निगरान सेटअप की बात हो तो हम अपना मौक़िफ़ भी उसमें दें। तो ये यकीनन इसमें तज्ज़ियेकार जो है इसको मुख्तलिफ अंदाज से देख रहे हैं। सबसे पहले बात यह है कि जिस तरह के इमरान खान मशहूर है कि वो मुख्तलिफ मौके पर यू टर्न लेते हैं, तो कुछ तज्ज़ियेकारों का ये कहना है जो कि उनके नाक़िदीन है कि इमरान खान ने एक बहुत बड़ा यू टर्न लिया है, क्योंकि इमरान खान का पहले से मौक़िफ़ यह था कि इन असम्बलियों में वापस जाने का मकसद यह है कि हम इस पूरी सियासी अमल को सपोर्ट कर रहे हैं। और इमरान खान ने कई दफ़ा कहा था कि मैं या मेरे जो दीगर अरकान कौमी असम्बली है वो वापस असम्बलियों में नहीं जाएंगे। लेकिन अब जब ये स्टेटमेंट आई है तो इसको इमरान खान का एक बहुत बड़ा यू टर्न करार दिया जा रहा है। ताहम कुछ तज्ज़ियेकारों का ये कहना है कि इमरान खान ने बहुत अच्छी बात की है और हाल के बजाय मुस्तकबिल की तरफ जो है वो देखना चाहिए, क्योंकि अगर मुस्तकबिल की सियासत करनी है तो उसके लिए ज़रूरी है कि इमरान खान और उनके साथी जो है वो कौमी असम्बली में वापस जाए, भरपूर अपोजिशन का किरदार अदा करे और ख़ासतौर पर जब नेक्स्ट निगरान सेटअप बनेगा तो उसमें उनकी मशावरत जो है वो ज़रूरी होगी। तो अब देखना ही होगा कि क्या होता है। यकीनन अगले 48 घंटे में इसका फैसला होगा कि इमरान खान जो है वो क्या करने जाते हैं। इसके अलावा अगर हम कराची की सियासत की बात करें तो कराची में जो हालिया बल्दियाती इलेक्शन हुए हैं तो इसने सबको हैरान कर दिया है। गैर मामूली कारकर्दगी जो है वो दिखाई है जमात इस्लामी ने, और जो सरकारी
اعلان ہوا ہے، جو الیکشن کمیشن کا جو اعلان ہوا ہے اس کے مطابق اب تک جماعت اسلامی کو کراچی میں 86 یوسیز میں کامیابی ملی ہے، جبکہ ان کے مد مقابل پیپلز پارٹی کو 93 یوسیز میں کامیابی ملی ہے، اور پیپلز پارٹی سب سے بڑی پارٹی کے طور پر سامنے آئی ہے، جبکہ ان کے مد مقابل بہت قریب ترین ہے جماعت اسلامی ان کے قریب، جبکہ پاکستان تحریک انصاف کی پرفارمنس بہت بری رہی ہے کراچی کے حالیہ الیکشن میں، اور وہ تیسرے نمبر پر رہی ہے۔ تاہم آج بھی یہی خبر آ رہی ہے، گزشتہ روز بھی یہ خبر آ رہی تھی کہ جو اس وقت تک جماعت اسلامی کراچی کے امیر ہے اور جو ان کے میئر کے امیدوار بھی ہے حافظ نعیم الرحمان، تو وہ احتجاج کر رہے ہیں کہ یار ان کی تقریباً 10 سیٹیں ایسی ہیں جو کہ پیپلز پارٹی کو دی گئی ہے، اور ان کے مطابق ان کے پاس ثبوت موجود ہے کہ ان تمام 10 سیٹوں پر جماعت اسلامی کی جو سے چیئرمین تھے ان کی کامیابی جو ہے وہ کنفرم ہو گئی تھی، لیکن بعد میں یہ سیٹیں جو ہے یہ پیپلز پارٹی کو دلوائی گئی۔ تو آج جماعت اسلامی نے پورے ملک میں احتجاج کا اعلان بھی کیا ہے۔ اس تمام تر صورتحال کے باوجود بھی ہم اگر یہ دیکھیں کہ حالیہ الیکشن کا ہم اگر تجزیہ کریں تو اس میں جماعت اسلامی نے غیر معمولی کارکردگی دکھائی ہے، لیکن اس الیکشن میں آپ نے دیکھا کہ پاکستان تحریک انصاف کی کارکردگی انتہائی ناقص کارکردگی رہی ہے، اور صرف 20 سیٹوں پر پاکستان تحریک انصاف کو کامیابی ملی ہے، جو کہ یقیناً ان کے بیانیوں کو بہت بڑا دھچکا لگا ہے۔ کچھ معنی کا یہ بھی کہنا ہے کہ اگر جنرل الیکشن ہوتے ہیں اور پاکستان تحریک انصاف کی یہی کارکردگی پنجاب اور کے پی میں رہتی ہے تو وہ اگلا حکومت بھی نہیں بنا سکے گی، بلکہ وہ ان کو اپوزیشن کے بینچوں پر بیٹھنا پڑے گا۔ تو یقیناً پاکستان تحریک انصاف کو حالیہ نتائج نے بھی بہت بڑا دھچکا دیا ہے، بہت پریشان کر دیا ہے، اور اس حوالے سے گزشتہ روز بھی عمران خان کی قیادت میں زمان پارک لاہور میں ایک میٹنگ بلائی گئی تھی، اور آج بھی جو ان کی سینٹرل لیڈرشپ ہے ان کی ایک میٹنگ جو ہے بلائی گئی ہے، کراچی کے حالات پر غور کر رہے ہیں کہ آخر بری کارکردگی کے وجوہات کیا تھے۔ گو کہ پاکستان تحریک انصاف کی طرف سے الزامات ضرور لگائے جا رہے ہیں کہ اس الیکشن میں ان کے ساتھ دھاندلی نہیں بلکہ دھاندلا کیا گیا ہے، لیکن اس تمام تر صورتحال کے باوجود بھی جو ان کی بری پرفارمنس ہے، یقیناً ان کے ناقدین کا کہنا ہے کہ صرف سوشل میڈیا پر زیادہ کیمپین چلائی گئی تھی، جبکہ گراؤنڈ پر کیمپین نہیں چلائی گئی تھی، جس کے باعث پاکستان تحریک انصاف کو بہت بڑا دھچکا لگا ہے اور ان کو شکست ہوئی ہے۔ ناظرین، سب سے آخر میں ہم ایک انتہائی بری خبر جو ہے، ایک انتہائی غم سے بھرپور خبر جو ہے وہ آپ کے ساتھ اس کا تجزیہ کرنے کی کوشش کریں گے۔ گزشتہ روز ایک خبر آئی تھی کہ سپریم کورٹ بار ایسوسی ایشن کے سابق صدر، پشاور سے تعلق رکھنے والے سینئر قانون دان عبداللطیف افریدی کو ہائی کورٹ بار روم کے اندر جو ہے وہ فائرنگ کر کے قتل کر دیا گیا، اور اس کے بعد اس قاتل کو گرفتار بھی کیا گیا۔ گو کہ اب یہ بتایا جا رہا ہے کہ قاتل جو ہے وہ ان کا رشتہ دار ہے، اور ان کی آپس میں خاندانی دشمنی چل رہی تھی، اور شاید قاتل نے اس کا اعتراف بھی کیا ہے۔ لیکن سب سے بڑی وجہ یہ ہے کہ اس صوبے کے سب سے بڑے عدالت پشاور ہائی کورٹ پر اس کا بار روم، وہاں پہ کسی بندے کا اسلحے کے ساتھ جانا اور پھر اتنے سینئر قانون دان کو نشانہ بنانا جو ہے یہ انتہائی افسوس کی بات ہے۔ عبداللطیف افریدی، جس کو نہ صرف لائرز کمیونٹی میں خاصی ان کو عزت دی جاتی تھی، ان کو عزت دی جاتی ہے، بلکہ جو جن کا تعلق لائرز کمیونٹی سے نہیں ہے اور عام سویل لوگ ہیں، وہ بھی عبداللطیف افریدی کی شخصیت سے باخبر تھے کہ ایک ایسی شخصیت جو کہ ہمیشہ مظلوموں کے ساتھ وہ کھڑے رہے۔ اس ملک میں لاپتہ افراد کا کیس ہو، اس ملک میں مظلوموں کی آواز ہو، فاٹا کے لوگوں کی آواز ہو، پختونوں کی آواز ہو، بلوچستان کی آواز ہو، چاہے اس ملک میں جس صوبے اور جس حلقے کی آواز ہو، تو عبداللطیف افریدی ہمیشہ فرنٹ رو میں ہوتے تھے۔ اور یہ بھی اب کہا جا رہا ہے کہ آسما جہانگیر کے موت کے بعد کل کا جو ثانیہ ہوا ہے جس میں عبداللطیف افریدی کو قتل کیا گیا ہے، تو یہ پاکستان میں لائرز کمیونٹی کی نہ صرف بلکہ تمام مظلوموں کے لیے سب سے بڑا نقصان ہوا ہے۔ تو یقیناً یہ بہت افسوس کی بات ہے۔ حکومت کو سوچنا ہوگا کہ اگر ہائی کورٹ میں اسلحہ لانا جو ہے وہ منع ہے، تو پھر یہ سیکیورٹی لیپس کیوں ہوا ہے، کس سے ہوا ہے؟ ذمہ داروں کا تعین ہونا چاہیے، اور یقیناً مستقبل میں ایسے جو واقعات ہیں اس کے روک تھام کے لیے بھرپور اقدامات اٹھانے چاہیے۔ اگلے پروگرام تک اپنے میزبان محبوب علی سدوئی کو اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔